औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन और अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और मैं प्रोफेसर जमशेद ख़ान अपनी क्लास में एक मरतबा फिर आपको तहे दिल से खुशामदीद कहता हूँ। आज हमने जिस टॉपिक पे अपना लेक्चर डिलीवर करना है वो टॉपिक है characteristics of modern western political thought और philosophy, यानी जदीद मगरबी सियासी फ़िक्र की सिफ़ात और ख़ुसूसियात। ये हमारा 5वां लेक्चर है। वेस्टर्न पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी पे हमारा जो मेन सब्जेक्ट है वो मॉडर्न वेस्टर्न पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी और मॉडर्न वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट है। लेकिन हमने आसानी के साथ समझने की खातिर इससे पहले 4 लेक्चर तमहीदन एज आ प्रेम्बल डिलीवर किए हैं, जिसमें हमने तीसरे लेक्चर में जो मगरबी सियासी फ़िक्र के 3 अदवार गुज़रे हैं, यानी एंशंट पीरियड, क़दीम दौर और मिडल पीरियड या मेडिवल पीरियड, क़ुरून वस्ता। और अभी हम जो थर्ड पीरियड है मॉडर्न पीरियड उस पर हम बहस करेंगे। अपने तीसरे लेक्चर में अगर आपको याद हो तो हमने जो मेडिवल पीरियड है या जिसे डार्क एजेस भी कहते हैं, तो उस दौर की सिफ़ात तफसीलन आपके सामने बयान की थी। हमारा ये जो कोर्स है हमारे पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ में MA पॉलिटिकल साइंस और BS पॉलिटिकल साइंस का लाजिमी पेपर का कोर्स होता है। मगरबी सियासी फ़िक्र, एंशंट पीरियड और मॉडर्न पीरियड। और मॉडर्न पीरियड ये निकोलो मैकियावेली से शुरू होता है, लेकिन हम बतौर तमहीद यानी निकोलो मैकियावेली के फ़लसफ़े को तफसीलन बयान करने से पहले बतौर तमहीद ये बयान करेंगे कि मगरबी सियासी फ़िक्र का जो तीसरा दौर है यानी द थर्ड और मॉडर्न पीरियड ऑफ वेस्टर्न पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी, व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर ऑफ दिस पीरियड। तो आइए देखते हैं कि इस दौर के वो जो बड़ी बड़ी सिफ़ात है, बड़ी बड़ी खसूसियात है, वो कौन कौन से हैं। द फर्स्ट वन इज़ मैकियावेली एज अ फाउंडर। इस दौर का यानी मगरबी सियासी फ़िक्र जो जदीद दौर है, इसका बानी, इसका पायनियर या इसका आर्किटेक्ट या इसका बानी फाउंडर मैकियावेली है, जिसको इंशाल्लाह हम अपने अगले लेक्चर्स में तफसीलन पढ़ेंगे। तो पहली सिफत इस पीरियड का यानी मॉडर्न पीरियड का पहली सिफत यह है कि मैकियावेली इसका फाउंडर है। द सेकंड वन एज सेकुलरिज्म दैट इज सेपरेशन ऑफ पॉलिटिक्स फ्रॉम रिलीजन, यानी हम पहले पढ़ चुके थे कि मिडल एजेस में जो मज़हब था, सियासत उसके बिल्कुल तबे फरमान थी। लेकिन रेनेसा के बाद और रेनेसांस मोमेंट में मज़हब के रोल के ख़िलाफ़, पॉप्स और चर्चेस के रोल के ख़िलाफ़ इंसानों में एक सोच और फ़िक्र डेवलप हो गई और मज़हब को सियासत से अलहदा कर दिया गया। मज़हब और सियासत की अलहदगी को सेकुलरिज्म कहते हैं। तो सेकंड जो फीचर है, करेक्टरिस्टिक्स है, सिफत है इस दौर की, तो वो क्या है, वो सेकुलरिज्म है। द थर्ड वन इज नेशन स्टेट और नेशनलिज्म। तीसरी सिफत इस दौर की यह है कि मॉडर्न पीरियड में यानी इलाक़ाई कौमियतों की बुनियाद पर रियासतें वजूद में आ गई और नेशनलिज्म का जो एक कंसेप्ट था वो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होना शुरू हो गया। तो नेशनलिज्म इसकी तीसरी सिफत है। और इसी नेशनलिज्म के साथ नेशनल सॉवरेंटी यानी कौमी इक़्तिदार आला, रियासत की एक ऐसी सिफत जो उसे अंदरूनी तौर पर और बैरूनी तौर पर सुप्रीम बनाती है, इस सिफत को सॉवरेंटी कहते हैं। नेशनल सॉवरेंटी का तस्वुर वजूद में आ गया इस तीसरे दौर में। इसके बाद 5वें नंबर पे द डाउनफॉल ऑफ फ्यूडलिज्म। हम पढ़ चुके थे कि क़ुरून वस्ता या मिडल एजेस में फ्यूडलिज्म यानी जागीरदारी का एक मजबूत निज़ाम था, लेकिन जैसे जैसे रेनेसां में
شعور آ گیا اور ٹریڈ شروع ہو گئی، بزنس اور تجارت شروع ہو گئی، مارکیٹیں وجود میں آ گئی، تو فیوڈلزم کا زور آہستہ آہستہ ختم ہو گیا۔ تو اس دور میں ابھی کیا ہوا کہ فیوڈلزم کا ڈاؤن فال، زوال ہو گیا۔ اس دور میں فیوڈلزم زوال پذیر ہو گیا۔ اور نیو اکنامک آرڈر ان دا فارم آف ٹریڈ اینڈ کامرس، یعنی جو ایک نیو اکنامک آرڈر وجود میں آ گیا، اور وہ کون سا آرڈر تھا؟ وہ آرڈر تھا ایک چھوٹے پیمانے پر اور بڑے پیمانے پر تجارت، یعنی نیو اکنامک آرڈر ان دا فارم آف ٹریڈ اینڈ کامرس، چھوٹے اور بڑے پیمانے پر تجارت شروع ہو گئی، اور فیوڈلزم آہستہ آہستہ اپنا اثر کھو گیا۔ اور نمبر نیکسٹ انڈسٹریلائزیشن سلیش کیپٹلزم، جب مارکیٹیں وجود میں آ گئی اور فیوڈلزم کا جو زور تھا وہ آہستہ آہستہ کم ہو گیا، تو لازماً جو صنعتیں تھیں وہ وجود میں آ گئی، لیکن بڑے پیمانے پر۔ چھوٹی صنعتیں پہلے سے یہ ایک انسانی تاریخ ہے کہ گھروں میں چھوٹی صنعتیں موجود تو ہوتی ہے، لیکن بڑے پیمانے پر صنعتیں اور کارخانے وجود میں آ گئے۔ پہلے جو مزارع تھے یا مزارعین تھے جو لینڈ لارڈس کے ساتھ ان کی جائیدادوں پر کام کرتے تھے اور ان کا ایکسپلائٹیشن کیا جا رہا تھا، تو ابھی ایک دوسری صورت میں یہ ایکسپلائٹیشن شروع ہو گیا، اور انڈسٹریلائزیشن کے ساتھ ساتھ ایک سرمایہ دارانہ طبقہ وجود میں آ گیا، اور سرمایہ دارانہ طبقے نے جو اپنے کارخانوں میں مزدور رکھے تھے، یعنی ان کو بہت کم اجرت دیتے تھے، تو یہ اس کی اگلی خصوصیت تھی۔ نمبر نیکسٹ، مارکسزم ایز آ ریئیکشن ٹو کیپٹلزم، یعنی کیپٹلزم نے جب وہ اپنے پنجے گاڑے، سرمایہ دارانہ نظام ڈیولپ ہو گیا، تو اس کے مقابلے میں کارل مارکس جو 1818 میں پیدا ہوا تھا جرمنی میں، جن کو بھی ہم انشاءاللہ تفصیلاً ہمارے کورس کا مکمل حصہ ہے تو وہاں پہ ہم پڑھائیں گے اور پڑھیں گے۔ تو مارکسزم، اس نے سرپلس ویلیو کی تھیوری پیش کی، کمیونسٹ مینیفیسٹو مارکس نے اور فریڈرک اینجلز نے مل کر لکھی، داس کیپٹل ایک مشہور کتاب اس نے لکھی، یہ ریئیکشن ایز اے ریئیکشن آف کیپٹلزم، تو یہ ایک صفت تھی اس نئے دور کی۔ اور نمبر نیکسٹ، مٹیریلزم، یعنی مادیت، مادہ پرستی یا مادیت پسندی۔ مڈل ایجز میں جو مادیت تھی، سب کچھ مذہب کے گرد گھومتا تھا، اسپریچولزم پہ زور، سو کالڈ اسپریچولزم اور سو کالڈ ہیونلی ریلیجن ان دا فارم آف کرسچینٹی پر زور دیا جاتا تھا۔ اور اس دور کی صفت یہ تھی کہ اس دور میں مٹیریلزم مادیت پر زور دینے لگا۔ نمبر نیکسٹ، الائنس آف پرسنز ہولڈنگ پولیٹیکل پاورز اینڈ کیپیٹلسٹ کلاس، یعنی ابھی جو دو جماعتیں تھیں، دو کلاسز تھی، ایک پولیٹیکل پاور جن کے پاس تھے، سیاسی اختیارات جن کے پاس تھے، یعنی حکمران طبقہ، اور حکمران طبقے کے پاس جو کاروبار پہ، کامرس اور ٹریڈ پہ اور انڈسٹریز پہ جو لوگ قابض تھے، تو ان دونوں کلاسز کا ایک جتا یا ایک جماعت وجود میں آ گئی۔ یاد ہوگا کہ میڈیول پیریڈ میں یہ 3 جتوں پر مشتمل ایک جماعت تھی، یعنی رولرز، پوپس اور فیوڈل لارڈس۔ ابھی ان کی جگہ، ان تینوں کی جگہ کس نے؟ جن کے پاس سیاسی اختیارات ہوتے تھے، یعنی پولیٹیکل پاورز، اور جو کیپٹلسٹ کلاس تھی، یعنی جن کے پاس پیسہ ہوتا تھا، تو ان کی جماعت کیا ہوا؟ ان کی جماعت وجود میں آ گئی۔ یہ اس کی ماڈرن پیریڈ کی ایک الگ صفت ہے۔ اور نمبر نیکسٹ، لبرلزم، آزاد خیالی، یعنی انسان، تمام جو چرچ اور پوپس اور رولرز اور فیوڈل لارڈز نے لوگوں کو پابند رکھا تھا، لوگوں کو غلام بنایا تھا، تو رینیسا مومنٹ جیسے جیسے یہ تحریک چلی تو لوگوں میں شعور پیدا ہو گیا، اور ابھی انسان نے مکمل لبرلزم کی طرف پرواز شروع کی، اپنی پرواز شروع کی۔ لبرلزم کو ہم اگر نیرو سینس میں لے لیں تو اس کے معنی آزادی ہے، لیکن اگر اس کو براڈ سینس میں لے لیں تو رینیسا کے بعد مغرب میں، یورپ میں، مغربی دنیا میں، یعنی مکمل آزادی، زندگی کے تمام شعبوں کو مکمل آزادی، اور کسی کی زندگی میں، نجی زندگی میں، کسی کی پرائیویٹ لائف میں کسی
किस्म की दूसरे इंसान की तरफ से या रियासत की तरफ से बेजा मुदाखलत, इसको वो लिबरलिज्म के नाम से जानते हैं। और नंबर लास्ट इंडिविजुअलिज्म यानी इनफिरादियत। ये मॉडर्न पीरियड करेक्टरिस्टिक ऑफ द मॉडर्न वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट या फिलासफी का जो आखिरी सिफत थी वो थी इंडिविजुअलिज्म यानी इनफरादियत पर जोर दी गई। रोम सल्तनत रोम और जिस वक़्त क्रिश्चियनिटी रोम में आ गई तो उस वक़्त एक यूनिवर्सल स्टेट और यूनिवर्सल सोसाइटी का तस्वुर था। इंसान की इनफरादियत की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जाती थी, बल्कि इंसान को अपनी इनफरादियत को डेवलप करने की इंडिपेंडेंटली इजाज़त नहीं थी। लेकिन तीसरा दौर में या मॉडर्न पीरियड में इनफरादियत पर बहुत ज़ोर दे दिया गया। ये वो पॉइंट्स है या एलिमेंट्स है या इंग्रेडिएंट्स है जो डायरेक्ट मॉडर्न वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट से, यानी जितनी भी सियासी सोच या सियासी फलसफा डेवलप हो गया मॉडर्न पीरियड में, तो ये उनकी सिफात थी। अभी तक इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह हमारा नेक्स्ट लेक्चर बिल्कुल जो मॉडर्न वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट का पहला फिलासफर और जो फाउंडर भी है, जिसे पायनियर भी कहते हैं, और जिसे वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलासफी मॉडर्न में एज अ फाउंडर, एज अ फादर तस्वूर किया जाता है। इंशाल्लाह हमारा नेक्स्ट लेक्चर मिक्यावली पे होगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।